तफसीर इब्न कतीर सूर्य हूद आयत नंबर 31 से लेकर 34 तक है। आयत नंबर 31, एंड आई डू नॉट से टू यू दैट विद मी आर द ट्रेजर्स ऑफ अल्लाह, और मैं ये नहीं कहता तुमसे कि भाई मेरे पास अल्लाह के खजाने हैं। नॉर दैट आई नो द गैब, और ना ही मैं कहता हूं कि भाई मुझे गैब का इल्म है। नॉर डू आई से आई एम एन एंजल, और ना मैं ये कहता हूं कि मैं फरिश्ता हूं। एंड आई डू नॉट से ऑफ दोज whom योर आईज लुक डाउन अपॉन, और मैं ये भी नहीं कहता जिनको तुम्हारी निगाहें बहुत ही गिरा के बहुत ही नीचे करके देखती हैं, दैट अल्लाह विल नॉट बेस्टो एनी गुड ऑन देम, कि भाई अल्लाह इनके ऊपर कभी भी कुछ भी खैर नहीं करेगा। मैं ये भी नहीं कहता तुम्हारी निगाहें उनको डाउन देखती है या तुम उनको बहुत ही डिस्पाइज करते हो या बहुत नफरत करते हो उनसे। अल्लाह नोज व्हाट इज इन देयर इनर सेल्स, अल्लाह अच्छी तरह जानता है उनके अंदर, उनके नफ्स में क्या है, उनके दिल में क्या है। इन दैट केस आई शुड इंडीड बी वन ऑफ द रॉन्ग डूअर्स, और ऐसी सूरत में फिर तो मैं यकीनन जालिमीन कहलाऊंगा। आयत नंबर 32, दे सेड, तो वो कौम ने कहा, ओ नूह, you have disputed with us and much have you prolonged the dispute with us. Now bring upon us what you threaten us with, if you are of the truthful. फिर वो कौम ने कहा, ए नूह अलैहिस्सलाम, you have disputed, यानी तुमने तो हमारे साथ बड़ी हुज्जतें की है और बहुत ही अब लंबा हो गया है ये हुज्जत करना, यानी काफी साल गुजर गए, तो अब इतने सारे सालों में वो तो कहते ही रहे। तो अब उन लोग ने कहा, भाई ऐसा करो, अब जो तुम जिस चीज से हमको इतना डराते हो ना, ऐसा करो उसको ले आओ अगर तुम सच्चे हो तो। आयत नंबर 33, ही सेड, यानी नूह अलैहिस्सलाम ने कहा, ओनली अल्लाह विल ब्रिंग इट, सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ही ला सकता है उसे यानी कि द पनिशमेंट, अजाब, ऑन यू, तुम पर, तो अल्लाह ही ला सकता है अजाब तुम पर, इफ ही विल्स, अगर उसकी मर्जी हुई। एंड देन यू विल एस्केप नॉट, तो फिर तुम कहीं पर भी फरार नहीं पाओगे। आयत नंबर 34, एंड माई एडवाइस विल नॉट प्रॉफिट यू, और मेरी नसीहतें जो हैं वो तो तुम्हें कुछ भी फायदा नहीं पहुंचा सकेगी। इवन इफ आई विश टू गिव यू गुड काउंसिल, चाहे मैं कितनी ही तुम्हें नसीहत करना चाहूं, अच्छी नसीहतें, इफ अल्लाह's will is to keep you astray, अगर अल्लाह की मर्जी यही है कि तुम जो हो वो गुमराही के ऊपर रहो, जलालत पे रहो, तो फिर मेरी नसीहत तो तुम्हें कुछ भी फायदा नहीं पहुंचाएगी। ही इज योर लॉर्ड, वो तुम्हारा रब है, तुम्हारा मास्टर है। एंड टू हिम यू शैल रिटर्न, और उसी की तरफ तुम सबको लौट के जाना है। तो उन्होंने एंड में ये भी बता दिया कि वो तुम्हारा रब है, मतलब वो सिर्फ मेरा ही रब नहीं, वो तुम्हारा भी है। अल्लाह टेल्स व्हाट नूह अलैहिस्सलाम सेड टू हिज पीपल, कि नूह अलैहिस्सलाम ने जो कहा अपनी कौम से, अल्लाह हमें वो यहाँ बता रहा है, वला अक़ूलु लकुम इंदी खज़ाइनुल्लाहि वला आलमुल गैबा वला अक़ूलु इन्नी मलक वला अक़ूलु लिल्लज़ीना तज़दरी आयुनुकुम लन युअतियहुमुल्लाहु खैरा अल्लाहु आलमु बिमा फी अनफुसिहिम इन्नी इज़न लमिनज़ ज़ालिमीन। And I do not say to you that with me are the treasures of Allah, ना मैं ये कहता हूँ कि मेरे पास अल्लाह के खजाने हैं, nor that I know the गैब, और ना मैं ये कहता हूँ कि मैं गैब का मतलब जानने वाला हूँ, nor do I say I am an angel, मैं ये भी नहीं कहता कि मैं फरिश्ता हूँ। And I do not say of those whom your eyes look down upon, और मैं ये भी नहीं कहता जिनको कि तुम बहुत ही गिरी हुई नजरों से देखते हो, दैट अल्लाह विल नॉट बेस्टो एनी गुड ऑन देम, कि अल्लाह उनके ऊपर कभी कोई खैर नहीं करेगा। तुम गिरी हुई नजरों से उनको देखते हो, लेकिन मैं ये नहीं कह सकता कि अल्लाह उनके साथ कभी भी कुछ अच्छा नहीं करेगा। वो तो अल्लाह की मर्जी पर है। अल्लाह नोज व्हाट इज इन देयर इनर सेल्स, अल्लाह अच्छी तरह से जानता है उनके जी में, उनके नफ्स में क्या है। इन दैट केस आई शुड इंडीड बी वन ऑफ द रॉन्ग डूअर्स, और अगर मैंने ऐसा किया तो उस सूरत में मैं बहुत ही मतलब गुनहगार होऊंगा, जालिमीन, रॉन्ग डूअर।
Nuh alayhi salam is informing them that he is a messenger from Allah. Nuh alayhi salam उन लोगों को इत्तला दे रहे हैं कि वो तो अल्लाह के रसूल हैं, कॉलिंग टू द वर्शिप ऑफ अल्लाह अलोन, और वो उनको बुला रहे हैं, पुकार रहे हैं, दावत दे रहे हैं अल्लाह की बंदगी पर, सिर्फ और सिर्फ अकेले अल्लाह की बंदगी के लिए, विदाउट एनी पार्टनर्स, उनके लिए कोई भी अल्लाह के साथ किसी को शरीक मत करो. एंड ही इज डूइंग दिस बाय द परमिशन ऑफ अल्लाह, और वो ये जो भी चीज कर रहे हैं वो सब अल्लाह की इजाजत से कर रहे हैं. एट द सेम टाइम ही इज नॉट आस्किंग देम फॉर एनी रिवॉर्ड फॉर दिस वर्क, और साथ ही साथ वो उनसे इस काम का कोई अजर तो नहीं मांग रहे कि इंसान का अगर माल मतलब ढीला करना पड़े तो उसको बहुत भारी पड़ता है. ही इनवाइट्स whom ever he meets, तो वो जिससे भी मिलते थे उसको अल्लाह की तरफ दावत देते थे, दावा करते थे, वेदर ऑफ नोबिलिटी और लो क्लास, चाहे वो हाई मतलब लोग हों, चाहे वो लो क्लास के लोग हों, चाहे वो अमीर हो गरीब हो, जो भी हो, वो सबको दावा करते थे. Therefore whoever responds favorably then he has achieved salvation. तो जिसने भी उसके ऊपर सही रिस्पॉन्स दिया, यानी कि मतलब अल्लाह की पुकार पे उसने सही लब्बैक बोला, तो अब उसके लिए है कि उसको जो आखिरत में मतलब फलाह मिलेगी, साल्वेशन मिलेगा, वो कामयाब होगा. He also explains that he has no power to manipulate the hidden treasures of Allah. और फिर वो ये भी कहते हैं कि भाई मेरे पास ऐसा कोई मतलब पावर नहीं है कि मैं अल्लाह के छुपे हुए खजाने जो है मतलब उनको मैं निकालूं. Nor does he have any knowledge of the unseen, और ना ही उनको unseen यानी गैब का कोई इल्म नहीं, except what Allah has allowed him to know. जो भी अल्लाह जितना गैब जिसको दिखा दे वो उतना ही जानता है, इसलिए अल्लाह ने उनको जितना गैब दिखाया वो सिर्फ उतना ही जानते हैं. Likewise he is not an angel, और फिर ये कि वो कोई फरिश्ता भी नहीं है, rather he is merely a human messenger aided with miracles. वो सिर्फ एक इंसान है और वो इंसानों में रसूल बन के आए हैं, और उनको अल्लाह ने जो भी मौजज़ात अगर देकर भेजे हैं. तो नूह अलैहिस्सलाम goes on to say, नूह अलैहिस्सलाम ये कहते हैं कि I do not say about these people whom you disbelievers detest and look down upon, और मैं इन गरीब लोगों के लिए जिसको कि तुम बड़ी नफरत से देखते हो, मैं इन लोगों के बारे में भी मैं नहीं कहता that Allah will not reward them for their deeds, कि अल्लाह इनको, चूंकि ये बेचारे निचले दर्जे के गरीब तबके के हैं और बहुत ही फुकरा है, तो मैं ये नहीं कहता कि अल्लाह इनको कोई रिवॉर्ड नहीं देगा इनके अमाल के बदले में, मैं तो नहीं कहता ये. अल्लाह नोज बेस्ट, अल्लाह बहुत अच्छी तरह जानता है, अल्लाह के इल्म में सब कुछ है. व्हाट इज इन देयर सोल्स, कि इनके जी में, इनके नफ्स में क्या है वो तो अल्लाह ही जानता है. इफ दे आर बिलीवर्स इन देयर हार्ट्स, अगर वो अपने दिलों के अंदर मोमिन है, सच्चे मोमिन, एज देयर कंडीशन अपीयर्स टू बी आउटवर्डली, जैसे बाहर से ये दिखाई देते हैं कि ये मोमिन है, देन दे विल हैव अ गुड रिवॉर्ड, तो उनको जरूर अच्छा अजर मिलेगा. इफ एनीवन बिहेव्स इविली, और अगर कोई बुरी तरीके से मतलब बिहेव करता है या हरकतें करता है विद देम आफ्टर दे हैव बिलीव्ड, तो उन्होंने अगर उसके बाद उन्होंने ईमान लाए, देन ही इज अ रॉन्ग डूअर हु स्पीक्स व्हाट ही हैज नो नॉलेज ऑफ, तो वो फिर एक गुनहगार है उसको जिस चीज का इल्म नहीं वो बात कर रहा है. तो ये सब चीजें के लिए उन्होंने मतलब कहा. The people's request of Nuh alayhi salam to bring the torment and his response to them. उनकी कौम का ये इल्तिजा करना नूह अलैहि सलाम को कि जाओ अजाब लाओ, और फिर उनका जवाब नूह अलैहि सलाम का उन लोगों को, उस कौम को जवाब. Allah the Exalted informs that the people of Nuh sought to hasten Allah's vengeance, torment, anger and the trial, यानी हिज पनिशमेंट. अल्लाह सुब्हानहु व तआला इन्फॉर्म कर रहा है, हमें बता रहा है कि नूह अलैहिस्सलाम की जो कौम थी उन्होंने जल्दी चाहा कि जल्दी लाओ अल्लाह का अजाब, अल्लाह का बदला,
اللہ کا غصہ اور اللہ کی سزا جلدی لاؤ، کیونکہ ان کے لیے وہ ایسا تھا کہ ایسے کچھ ہونے والا نہیں ہے. This is based on their saying قالوا یا نوح قد جادلتنا فاکثرت جدالنا. تو یہ ان کا یہ جو کہنا تھا اس کے اوپر بیس ہو کر یہ بات کی جا رہی ہے. They said, "Oh Nuh, you have disputed with us, and much have you prolonged the dispute with us." تو ان لوگ نے کہا اس قوم کے لوگوں نے کہ اے نوح، تم نے ہمارے ساتھ بہت بحث کر لی، حجت بازی بہت کر لی اب، اور بہت لمبی چلی ہے یہ حجت بازی. 950 برس تک کا وہ کرتے رہے. They meant by this، ان کا مطلب یہ تھا کہ you یعنی کہ او نوح have argued with us long enough. انہوں نے ہمارے ساتھ بہت لمبی حجتیں کی ہیں and we are still not going to follow you. لیکن ہم پھر بھی تمہاری بات نہیں مانیں گے، ہم تمہاری مطلب اتباع نہیں کریں گے، تم نے کتنی بھی لمبی بحث کی ہو. ڈھٹائی. فآتنا بما تعیدنا. Now bring upon us what you threaten us with. جاؤ لے آؤ ہم پر جس کا تم ہمیں ڈراتے رہتے ہو، بار بار دھمکیاں دیتے ہو، لے آؤ. What he promised یعنی نوح علیہ السلام promised is referring to the vengeance and torment from Allah. تو انہوں نے جو وعدہ کیا تھا کہ دیکھو اللہ کا غصہ بھڑکے گا اور اللہ کا عذاب آئے گا، پھر اللہ تم سے بدلہ لے گا. They were actually saying، تو پھر وہ لوگ یہ چیزیں بات بول رہے تھے، supplicate against us، ہمارے خلاف دعا مانگو نا، یعنی ہم کو بد دعا دو. however you wish، جیسا تم چاہو، ہم کو کتنی بھی بد دعا دو، ہمارے خلاف دعائیں مانگو. and let whatever you have supplicated come to us، اور جو کچھ بھی تم نے دعائیں مانگی ہے آنے دو وہ سب چیز ہمارے پر، یعنی اس کا وبال جو ہے ہم پہ آنے دو. ان كنت من الصادقین، if you are of the truthful، اگر تم سچے ہو تو. یعنی یہاں بھی ان کا تانا جاری ہے ساتھ میں. قال انما یأتیکم بہ اللہ ان شاء وما انتم بمعجزین. In reply to this، اس کے جواب میں he said یعنی نوح علیہ السلام نے کہا only Allah will bring it، صرف اور صرف اللہ ہی لا سکتا ہے وہ عذاب، the punishment on you، تم پر. if he wills، اگر اس کی مرضی ہوئی تو. and then you will escape not، لیکن ایک بار اگر اللہ کا عذاب آ گیا تو پھر تمہارے لیے کہیں فرار نہیں ہے. this means it is only Allah who can punish you and hasten your punishment for you. صرف وہی ہے اللہ جو تمہیں عذاب دے سکتا ہے، اور وہی ہے جو جلدی لا سکتا ہے تم پہ عذاب. He is the one from whom nothing escapes، اور وہ ذات ہے وہ جس سے کوئی بھی بھاگ نہیں سکتا، اس کو عاجز نہیں کر سکتا. وَلَا يَنْفَعُكُمْ نُصْحِي إِنْ أَرَدْتُ أَنْ أَنْصَحَ لَكُمْ إِنْ كَانَ اللَّهُ يُرِيدُ أَنْ يُغْوِيَكُمْ and my advice will not profit you. میری نصیحت تمہیں کچھ بھی فائدہ نہیں پہنچا سکے گی. even if I wish to give you good counsel، چاہے میں تمہیں کتنی ہی نصیحتیں کروں. if Allah's will is to keep you astray، اگر اللہ چاہتا ہے کہ تم جو ہو وہ بھٹکے ہوئے گمراہ رہو تو میری نصیحت کچھ بھی فائدہ نہیں پہنچائے گی. this means something that could be useful to you in acceptance of my preaching to you, warning you and advising you. اس کا مطلب ہے کہ اگر تم میری یہ دعوت کو قبول کرتے ہو، میرے واعظ و نصیحت کو تم اگر قبول کرتے ہو، تو جو تمہارے لیے فائدے مند ہو سکتی تھی، میری نصیحت، میری واعظ، میرا تم کو دھمکانا، ڈرانا، میری نصیحتیں، تو یہ سب تمہیں فائدہ پہنچا سکتی تھی، لیکن تمہارے قبولیت پر ہے نا وہ. ان کان اللہ یرید ان یغویکم، if Allah's will is to keep you astray، لیکن اللہ کی اگر یہ مرضی ہے کہ وہ تمہیں گمراہی پر رکھے. this means your deception and your ultimate destruction، یعنی کہ تمہارے لیے دھوکہ اور تمہاری اصلی تباہی.
ڈسٹرکشن، تباہی، ہلاکت. تو یہ اللہ کا، جب اللہ کا کسی کو گمراہ رکھنا جو ہے وہ یہی ہے کہ اس کے لیے وہ ڈسپشن اور ڈسٹرکشن دونوں بن جاتا ہے. هو ربکم وإلیہ ترجعون، ہی از یور لارڈ، وہ تمہارا رب ہے، تمہارا ماسٹر ہے. اینڈ ٹو ہم یو شال ریٹرن، اور تم اسی کی طرف تو لوٹ کے جاؤ گے. ہی از دا اونر آف دا فائنالٹی آف آل میٹرز، تمام معاملات جو ہیں اس کا پورا مطلب صحیح ہونا، ان معاملات کو پورا طے ہونا، وہ سب چیز کرنے کا مالک، اونر وہی ہے اللہ. ہی از دا کنٹرولر، اور وہی ہے جو ہر چیز کے اوپر اس کا قبضہ ہے، قابو ہے. وہی ہے جو جج ہے، دا جج یعنی کہ حکم، فیصلہ کرنے والا، دا موسٹ جسٹ، اور بہت ہی صحیح فیصلہ کرنے والا. اینڈ ہی ڈز ناٹ ڈو اینی انجسٹس، اور وہ کسی کے ساتھ کوئی ناانصافی نہیں کرے گا. مثال کے طور پہ اللہ نے قرآن کے اندر کہا ہے کہ وہ کھجور کی جو جھلی اتنی سی ہوتی ہے نا، اس کے برابر بھی کسی کے ساتھ ناانصافی نہیں ہوگی. پھر کہیں پر یہ کہ رائے کے دانے کے برابر، ایٹم کے ویٹ کے برابر بھی کسی کے ساتھ ناانصافی نہیں ہوگی. Unto him belongs the creation and the command. اور تمام مخلوق اسی کی ہے، اور ہر حکم بھی اسی کا ہے. He is the originator and the repeater of the creation. وہی ہے جس نے پہلی بار تمام مخلوقات کو بنایا، اور وہی ہے جو اس کو دوہراتا ہے، ریپیٹ. He is the owner of this life and the hereafter. اور وہ مالک ہے، رب ہے، اونر ہے، ماسٹر ہے اس دنیا کی زندگی کا بھی اور آخرت کا بھی. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم. سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. وما توفيقي الا بالله عليه توكلت واليه انيب. واخر الدعوانا ان الحمد لله رب العالمين. وصلی اللہم علی نبینا محمد.